میں आईना हूँ, दिखाऊंगा दाग चेहरे के, जिसे बुरा लगे वो सामने से हट जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज के इस पुरफितन दौर में दुनिया भर में हर तरह के लोग हैं और इस दुनिया के अंदर अच्छे भी लोग हैं, बुरे भी लोग हैं, हर क्वालिटी के लोग हैं और बहुत सारे ऐसे भी हैं जो मेरे नबी पर लान तान करते हैं, भोंकते हैं। मगर मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व ताला ने दुनिया के लिए रहमत बनाकर भेजा, दुनिया के लिए रहमत बनाकर भेजा। और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में जो भोंकते हैं वो वही लोग होते हैं जिन्होंने मेरे आका की न सीरत को पढ़ा, ना सहाबा इकराम की ज़िंदगी को पढ़ा। अगर हकीकतन वो मेरे आका की ज़िंदगी को पढ़ते तो वो लोग भी कलमा पढ़कर ईमान ले आते जो आज के इस पुरफितन दौर में मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में लान तान करते हैं मेरे भाइयों। क्योंकि बहुत से इस दुनिया भर में ऐसे लोग भी आए कि जिन्होंने ये सोचा कि हम कुरान करीम को पढ़ेंगे या इनके मुसलमानों की नबी की शान में पढ़ेंगे तो इनके जो है मुसलमानों के कुरान में और इनके नबी की शान में गलतियां निकालेंगे। मगर हकीकत में जब उन्होंने मेरे आका की सीरत को पढ़ा, उनकी ज़िंदगी को पढ़ा, कुरान करीम को पढ़ा, तो वो लोग भी कलमा पढ़कर ईमान ले आए। और आखिर में उन्होंने भी यही कहा कि अगर इस दुनिया के अंदर कोई सच्चा मजहब है तो ये मजहब इस्लाम है, जो मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुनिया भर में फैलाया मेरे भाई। अब एक वीडियो हम आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं, फिर इंशाल्लाह इसी के बारे में फिर हम थोड़ी बहुत गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह, फिर आपको बताएंगे। क्योंकि मैं आईना हूँ, दिखाऊंगा दाग चेहरे के, जिसे बुरा लगे वो सामने से हट जाए, जिसे बुरा लगे वो सामने से हट जाए। आइए पहले इस वीडियो को सुनते हैं, फिर इंशाल्लाह इसके बारे में बात करते हैं। एक बात मैं आपको बता दूं कि जिन सभी के लिए आप और हम इकट्ठे हुए हैं वो प्रॉफिट मोहम्मद साहब सिर्फ आपके नहीं हैं। यहाँ बहुत सारे मौलवी साहब भी बैठे हैं, पंडित जी भी बैठे हैं और जैन धर्म, क्रिश्चियन धर्म, सभी धर्म के लोग यहाँ बैठे हैं। कुरान की एक आयत है, उसी से शुरुआत करूंगा कि वामा अरसलनाका रहमतुल्लिल आलमीन, कि जो वो प्रॉफिट मोहम्मद साहब है वो सिर्फ आपके नहीं है, वो तो सभी के हैं, वो तो पूरी कायनात के लिए रहमत बन के आए थे। और आज हमें बड़ी ही शर्म आती है कि जब कुछ लोग जो अपने आप को कहते हैं कि हम हिंदू धर्म गुरु हैं और वो प्रॉफिट मोहम्मद साहब के ऊपर टिप्पणी करते हैं। अरे आखिर वो क्या जानते हैं प्रॉफिट मोहम्मद साहब के बारे में? मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि उन्होंने कितना पढ़ा है मोहम्मद साहब के बारे में। अगर आज के दौर में कोई आपको एक गाली दे दे, कोई आपको गलत बोल दे, हल्का सा धक्का लगा दे, आप उसके घर लड़ने पहुंच जाते हैं, आप उसको मारने पीटने पहुंच जाते हैं। लेकिन पढ़कर देखिए प्रॉफिट मोहम्मद साहब के बारे में, वो प्रॉफिट मोहम्मद साहब जिनके ऊपर एक महिला अगर कूड़ा फेंका करती थी, अगर एक दिन उस महिला ने कूड़ा नहीं फेंका तो उसके घर में हालचाल जानने के लिए चले गए। वो थे प्रॉफिट मोहम्मद साहब जिनके ऊपर ये अनपढ़ जाहिल गवार लोग टिप्पणी कर रहे हैं। अरे इनकी औकात क्या है? जिस तरीके से आज देश में नफरत फैलाई जा रही है, हिंदू और मुसलमान के नाम का जहर पैदा किया जा रहा है। एक चार पंक्ति पढ़ूंगा कि कुछ बात है कि हस्ती मिट्टी नहीं हमारी, कि कुछ बात तो है कि हस्ती मिट्टी नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे जहां हमारा। प्यारे इस्लामी भाइयों, आप लोगों ने इस वीडियो को सुन लिया होगा। सबसे पहली बात, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि ए महबूब, हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। आइए एक यहूदी का वाकया हम आपको बताते हैं, इंशाअल्लाह उस वाकये को सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। यहाँ से आपको पता चल जाएगा हुजूर अपनों के लिए भी रहमत है, बल्कि हर चीज के लिए, चाहे जमीन के ऊपर है या जमीन के नीचे है या आसमान पर है, गोया के तमाम जहानों के लिए मेरे आका रहमत बनकर आए हैं। एक यहूदी था, वो अपने खेत में जहां भी कुआं खोदता था पानी कड़वा निकलता था, बड़ा परेशान था, क्या किया जाए, जहां कुआं खोदता हूं पानी कड़वा निकलता है। एक शख्स ने उससे कहा कि ए यहूदी, तू जहां भी कुआं खोदता है तेरा पानी कड़वा निकलता है, कुएं का पानी, जा मदीने चला जा और मदीने में जाकर जो मुसलमानों के नबी हैं उनके पास चला जा। मैंने सुना है वो जो भी दुआ करते हैं अल्लाह उनकी दुआ को कबूल करता है। मेरे भाई, उस यहूदी ने क्या किया, वो मदीने आ गया और मस्जिद नबवी के पास आया। आने के बाद में क्या देखता है कि मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने चंद सहाबा कराम के साथ मस्जिद नबवी के अंदर मौजूद है। यहूदी मस्जिद नबवी के दरवाजे पर आया और आने के बाद में कहा, ए मोहम्मद, यहूदी था, बोलने का तमीज इसको नहीं था, कहा ए मोहम्मद, मैंने सुना है तू जो भी दुआ करता है अल्लाह तेरी दुआ को कबूल करता है। अगर ऐसा है तो तू मेरे लिए दुआ कर कि मेरे खेत का पानी मीठा हो जाए, मेरे कुएं का पानी मीठा हो जाए। अगर ऐसा हुआ तो मैं कलमा पढ़कर दाखिल इस्लाम हो जाऊंगा। मेरे भाइयों, कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाऊंगा। अब मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रहमत दे के आप कुआं भी उस यहूदी का मीठा करना है,
اور کلمہ پڑھ کر جنت بھی اس کو اپنے ساتھ لے کر جانا ہے. سبحان اللہ. اب میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام سے کہا کہ صحابہ چلو اس یہودی کا کنواں میٹھا کرنے چلتے ہیں. ایک طرف میرے آقا چل رہے ہیں، ایک طرف وہ یہودی چل رہا ہے، اور پیچھے پیچھے صحابہ کرام چل رہے ہیں. جب میرے آقا اس یہودی کے کھیت پر پہنچے تو میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن اس یہودی کے کھیت میں ڈال دیا، یعنی اپنا لعاب دہن اس کنویں کے اندر ڈال دیا، اور اس یہودی سے کہا اے یہودی جا تیرا کنواں میٹھا ہو گیا. اس یہودی نے دیکھا تو بڑا تعجب میں پڑا کہ اور کہنے لگا کہ اے محمد یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں، کیا تھوک میرے منہ میں ختم ہو گیا؟ یہ آپ نے آ کر صرف تھوک ڈالا ہے اور یہ تھوک تو میں بھی ڈال سکتا ہوں، یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں. میرے آقا نے کہا اے یہودی پہلے کنویں کا پانی چیک کر لے بعد میں بولنا. جب اس یہودی نے کنویں کا پانی چیک کیا تو کنواں میٹھا ہو گیا. سبحان اللہ. وہ یہودی پریشان ہو گیا، تعجب میں پڑ گیا. میرے آقا نے کہا کہ اے یہودی اب تو تیرے کنویں کا پانی میٹھا ہو گیا، اب کلمہ پڑھ کر دل کو بھی میٹھا کر لے. سبحان اللہ. وہ یہودی کہنے لگا کہ اے محمد مجھے اب بھی یقین نہیں ہوتا ہے، میں پہلے دوسرے کونے پر جا کر پانی کو چیک کروں گا. وہ یہودی دوسرے کونے پر گیا، پانی کو چیک کیا، وہاں بھی پانی میٹھا ہو گیا. میرے آقا نے کہا اے یہودی تیرا کنویں کا پانی میٹھا ہو گیا، کلمہ پڑھ کر دل بھی میٹھا کر لے. وہ یہودی کہنے لگا اے محمد پانی تو میٹھا ہو گیا پر مجھے اب بھی یقین نہیں ہو رہا، میں تیسرے کونے پر جا کر پانی کو چیک کرتا ہوں. جب اس یہودی نے تیسرے کونے پر کنویں سے پانی نکال کر چیک کیا وہ پانی میٹھا ہو گیا. پھر کہنے لگا اے محمد مجھے اب بھی یقین نہیں ہو رہا، میں چوتھے کونے پر جا کر پانی کو چیک کرتا ہوں. اس یہودی نے چوتھے کونے پر گیا، کنویں سے پانی نکالا، چیک کیا، پانی میٹھا ہو گیا. چوتھے کنویں کا جیسے ہی اس نے پانی چیک کیا، پانی چیک کرنے کے بعد میں پانی میٹھا ہو گیا. کہا اے محمد تو نے تھوک تو اس کونے میں ڈالا تھا لیکن اثر چاروں طرف کیسے ہوا؟ میرے آقا نے کہا اے یہودی میرے اس تھوک نے، مجھ محمد کے تھوک نے صرف تیرے چاروں کونوں کو میٹھا نہیں کیا بلکہ مدینے کی زمین کو بدل کر رکھ دیا ہے. سبحان اللہ. لیکن جب اس یہودی نے اتنا سنا تو آ کر قدموں میں گر گیا اور کہنے لگا اے اللہ جس محمد کی تھوک کی وجہ سے تو نے میرے کنویں کا پانی میٹھا کر دیا، اسی محمد کے قدموں کی خاک کی وجہ سے میرے دل کو بھی میٹھا کر دے. سبحان اللہ. یہ ہے میرے آقا کی شان. اس یہودی کا کنواں میٹھا کیا اور کلمہ پڑھا کر مسلمان بھی اس کو کیا. میرے آقا تمام جہان کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں. میرے آقا نے جب لوگوں کو دین کی دعوت دی، دین کی دعوت، ان لوگوں نے آپ پر پتھر برسانا شروع کر دیے یہاں تک کہ آپ لہو لہان ہو گئے. جبریل امین آپ کی بارگاہ میں آنے کے بعد میں کہا یا رسول اللہ اگر آپ ایک اشارہ کر دے تو ان دونوں پہاڑیوں کو آپس میں ملا دیا جائے اور اس پوری بستی کو تباہ و برباد کر دیا جائے. میرے آقا نے کہا اے جبریل میں لوگوں کو ختم کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، لوگوں کے لیے رحمت بن کر آیا ہوں، ان کے لیے زحمت بن کر نہیں آیا. اگرچہ یہ لوگ مجھ پر ایمان نہیں لائے مگر انہی کی آل اولاد، انہی کی نسلیں مجھ پر ایمان لے کر آئیں گی. سبحان اللہ. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دنیا کی تمام تاریکیوں کو، تمام اندھیروں کو مٹا کر دین کا ایک ایسا چراغ روشن کیا جس کی روشنی میں آج پوری دنیا جگمگا رہی ہے میرے بھائیوں. اور آج کے جو اس دور میں بہت ساری خواتین جو میرے نبی کی شان میں الٹا سیدھا بھونکتی ہیں، آج جو بہن بیٹیوں کی عزت سلامت ہے میرے نبی کا صدقہ ہے میرے بھائیوں. جب میرے نبی اس دنیا میں نہیں آئے تھے تو بیٹیوں کو زندہ زمین کے اندر دفن کیا جاتا تھا، مگر میرے آقا اس دنیا میں آئے اور آنے کے بعد میں اعلان کیا کہ اے لوگوں اب جو بیٹیوں کی اچھی طرح پرورش کرے گا میں محمد اس کا بازو پکڑ کر اس کو اپنے ساتھ جنت میں لے کر جاؤں گا. سبحان اللہ. ماؤں کے ساتھ ظلم کیا جاتا تھا، ماؤں کو بازاروں میں بیچ دیا جاتا تھا، منڈیوں میں بیچ دیا کرتے تھے، مگر میرے مصطفیٰ اس دنیا میں آئے. کا اے لوگوں جنت 7 آسمانوں کے اوپر سدرۃ المنتہا کے پاس ہے، مجھ محمد نے اس جنت کو کھینچ کر ماں کے قدموں میں ڈال دیا. اب جو ماؤں کی عزت کرے گا اللہ اسی کو جنت نصیب کرے گا میرے بھائیوں. تو یہ ہے میرے آقا کی شان.